अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें उम्मीद है कि आप हज़रात बख़ैर आफ़ियत होंगे। और मदनी कायदे के जो 3 पार्ट हमने इससे पहले पढ़ाए थे, आप पढ़ने की कोशिश और मश्क कर रहे होंगे। आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था हुरूफ़ को पहचानना, हुरूफ़ की शक्लों को पहचानना, हुरूफ़ को बराबर मखारिज के साथ अदा करना। अगर आपने ये तीनों पार्ट अच्छे से पढ़ लिए हैं, उनकी अलग अलग शक्लों को पहचान लिया है, आधे हुरूफ़ को भी समझ लिया है, और जो पहले सबक में हमने अल्फ़ाबेट के पूरे हुरूफ़ पढ़े थे वो भी समझ लिए होंगे, तो आपके लिए आज का ये सबक समझना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। ये सबक नंबर 4 है। इसमें पहले वाले 3 पार्ट की मश्क है। अगर आपने तीनों पार्ट अच्छे से पढ़ लिए तो इंशाल्लाह ये पढ़ना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। आपको ध्यान से सुनना है, समझना है और आपको भी याद करना है। अगर आपके पास ये कायदा नहीं है तो हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक डाल दिए, आप जाकर उसको ले सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाफ़ लाम, क़ाफ़ को अच्छी तरह पूर्ण पढ़ना है। लाम मीम नून काफ, अगर नुक्ता नीचे आएगा तो ये बा बन जाएगा, अच्छी तरह पहचानना है। सीन बा, बा दाल, देखो आप देख सकते हैं यहाँ पर बा अदा और दाल की शक्ल अलग है, हमने इसको भी पहले पढ़ लिया है। नून सौद, सौद को अच्छी तरह पूर्ण पढ़ेंगे। मीम ज़ौद, ज़ौद को भी अच्छी तरह पूर्ण पढ़ना है। लाम दाल, या सीन, ता नून, हा मीम। हुरूफ को अच्छी तरह अदा करने की भी साथ में कोशिश करें और शक्लों को भी अच्छी तरह समझने की कोशिश करें। सीन क़ाफ़, क़ाफ़ को पूर्ण पढ़ेंगे। काफ नून, ये काफ है और ये क़ाफ़ है, अच्छी तरह पहचानना है और इसकी शक्ल भी हमने पहले पढ़ ली है। या वाव, बा हा, एक हा आता है और एक हा, ये बड़ी हा थी और ये हा। सा नून, आप देख सकते हैं ऊपर 3 नुक्ते हैं, अगर 2 आ जाएंगे तो ये ता बनेगा, 1 आएगा तो नून बनेगा, नीचे 2 आएगा तो ये या बनेगा, नीचे 1 आएगा तो ये बा बनेगा। और शीन भी इसी तरह का होता है, लेकिन उसके 2 शोशे रहते हैं, इस तरह 1 और ये 2 शोशे शीन के रहते हैं और सा एकदम नॉर्मल है। इंशाल्लाह आगे आएगा शीन तो हम बताएंगे आपको। खौ सौद, इन दोनों हुर्फ़ों को पूर्ण पढ़ा जाएगा। ज़ो बा, ज़ो को पूर्ण पढ़ना है। ता मीम, लाम काफ, ता रो, रो को पूर्ण पढ़ेंगे। काफ लाम, सौद जाल, सौद को पूर्ण पढ़ना है। नून ज़ो, लाम अलिफ, बा या, आप देख सकते हैं ये जो नुक्ता है वो बा का है। या जीम, यही 2 नुक्ते अगर ऊपर आ जाएंगे तो ये ता बन जाएगा, अभी है या जीम। मीम अलिफ, यहाँ पर आपको अच्छी तरह समझने की ज़रूरत है। ये मीम है, मीम के साथ मिला हुआ अलिफ है। अगर अलिफ के बाद भी कोई हर्फ मिल जाता है, यानी यहाँ से अलिफ ऐसा हो जाता है, तो ये अलिफ नहीं रहेगा बल्कि ये लाम बन जाएगा, लेकिन यहाँ पर अलिफ है। सौद या, सौद को अच्छी तरह पूर्ण पढ़ना है। काफ अलिफ, नून जीम, या अलिफ, तो या, बा अलिफ, लाम जीम। आप देख सकते हैं दिख रहा है अलिफ जैसा, लेकिन ये अलिफ नहीं है, लंबा होने के बाद फिर यहाँ पर ऐसा हो गया, जब ऐसा हो जावे तो ये लाम बन जाता है। ता या, तो खो, ता अलिफ, क़ाफ़ या, क़ाफ़ को पूर्ण पढ़ेंगे, यहाँ पर तो को पूर्ण पढ़ेंगे, यहाँ पर भी तो को पूर्ण पढ़ेंगे। हमज़ा अलिफ, जीम अलिफ, बा आइन, लाम या, आप देख सकते हैं अलिफ जैसा दिख रहा है लेकिन ये ऐसा है यहाँ पर। मीम गैन, लाम खो, नून या, लाम हा, लाम अलिफ। अब यहाँ पर गैन और खो को अच्छी तरह समझना है। गैन में जो होता है ये गोल होता है और हा में ऐसा खुला रहता है। गैन इस तरह
ایسا کر کے لکھا جاتا ہے اور خو کو ڈائریکٹ ایسا لکھا جاتا ہے. اب حروف ملائے جائیں گے تو لام خو، لام غین، اس انداز کا لکھا جاتا ہے. نون یا، لام ہا، لام الف، ہا صاد، قوف تا، یہ قوف ہیں، پور پڑھیں گے اس کو. نون فا. اب جیسے جیسے آپ آگے بڑھتے رہیں گے تو 3 حروف، 4 حروف، کبھی کبھی 5 اور 6 بھی ملے ہوئے رہتے ہیں، تو ان سارے حروف کو اچھی طرح پڑھنا سیکھنا ہے. نون فا، غین یا، با قوف، عین نون، سا میم، سین عین. غین کو یہاں پر اچھی طرح پور پڑھنا ہے، قوف کو بھی پور پڑھنا ہے. نون صاد، نون عین، لام لام، یہ دونوں لام ہیں. یہ شوشہ بڑھ گیا تو لام، اب یہاں سے کٹنگ ہو کے دوسرا لام ہے. دیکھو آپ دیکھ سکتے ہیں قرآن پاک میں اس طرح بیچ میں کٹنگ نہیں رہے گی، سب ملا ہوا رہے گا. با یا، لام ہا، نون جیم، سا لام، نون خو، تا ہا، لام جیم، یا غین، خو فا. خو کو پور پڑھیں گے اور یہاں پر غین کو پور پڑھیں گے اور اوپر بھی اس خو کو پور پڑھیں گے. سا جیم، لام ہا، با خو، فا لام الف. یہاں پر 3 حروف ہے، فا لام اور یہ الف. اچھی طرح سمجھنا ہے اس کو. اب آگے 3 حروف کی مشق ہے. با سین میم، شین. اب دیکھ سکتے ہیں 3 نقطے آ گئے، 2 شوشے ہیں. 3 نقطے آ گئے تو شین بن گیا. اگر ایک ہی شوشہ ہے اور اوپر 3 نقطے آئے تو یہ سا ہوتا ہے، جیسا کہ ابھی اوپر ہم نے پڑھ لیا تھا. ایک ہی شوشہ ہے، 3 نقطے تو یہ سا ہوگا. اور یہاں پر 2 شوشے ہے اور اوپر 3 نقطے ہے تو یہ شین بن جائے گا. شین فا عین، عین سین قوف. قوف کو اچھی طرح پور پڑھنا ہے. سین جیم دال، عین لام میم، خو لام قوف. خو کو اچھی طرح پور پڑھنا ہے. ایک بات دھیان رکھنا ہے کہ الف کسی سے ملا ہوا نہیں رہتا. کوئی حروف الف سے ملا ہوا رہتا ہے لیکن الف کے بعد کوئی حروف ملا ہوا نہیں رہتا. اور اگر ملا ہوا رہتا ہے تو وہ الف نہیں رہتا بلکہ وہ لام بن جاتا ہے. نون صاد رو، عین نون دال، لام ہا با، ہا میم دال، قوف نون تا. قوف کو اچھی طرح پور پڑھنا ہے. سا نون الف. اب دیکھ سکتے ہیں یہاں پر سا اور شین میں کیا فرق ہے. سا میں ایک شوشہ ہے، اوپر 3 نقطہ اس میں بھی ہے اور اس میں بھی اوپر 3 نقطہ ہے، لیکن اس میں 2 شوشے ہیں. اور الف کے بعد اگر کوئی حروف ملا ہوا رہتا ہے تو یہ لام بن جائے گا. کہ اگر آپ کو آج کا یہ سبق سمجھ میں آیا ہے یا پسند آیا ہے تو لائک بھی ضرور کر دیجئے اور اپنے 2-4 دوستوں کو اپنے گروپس میں شیئر کیجئے تاکہ جو لوگ بھی قرآن پاک پڑھیں گے سارا ثواب آپ کو ملتا رہے گا. بس آج کے لیے اتنا ہی سبق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.